हेलो गाइस, मैं हूँ शाहनवाज और आज की स्टोरी हमें भेजी है अजहर ने। अस्सलामुअलैकुम शाहनवाज, मेरा नाम अजहर है और ये बात है 2015 की। हमारे पीछे एक शख्स काफ़ी टाइम से पड़ा था और वो हमारा मकान ख़रीदना चाहता था। ये मकान हमें विरासत में मिला था। मेरे दादा की तरफ से मेरे वालिद को ये मकान मिला था। ये शख्स हमें काफ़ी टाइम से ऑफ़र्स लगा रहा था और अब बात धमकाने तक पहुंच आई थी। इस शख्स का नाम वलीद ख़ान था और बज़ाहिर तो ये एक बहुत नेक और दम दरूद करने वाला इंसान, लेकिन सारे इलाके के लोग जानते थे कि ये शख्स काला जादू करने के लिए बहुत मशहूर है। और अब तो हद हो चुकी थी कि ये शख्स हमारे घर बंदे भेजने लगा था कि मुझे ये मकान बेच दो वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। तो मेरे वालिद ने बिलाखिर तंग हो के इस शख्स को बुलाया और पूछा कि आखिर तुम्हें यही मकान क्यों चाहिए? हमारे मकान के साथ भी तो मकान बिकने के लिए है, वो तो खुशी से बेचने को भी तैयार हैं। तो ये शख्स कहने लगा कि ये मकान मेरे दादा ने इंतहाई मजबूरी में बेचा था और अब मुझे ये मकान वापस चाहिए। लेकिन हम ये मकान बिल्कुल नहीं बेचना चाहते थे क्योंकि ये मकान बहुत प्राइम लोकेशन पे है और अल्हम्दुलिल्लाह इस मकान की कीमत अब करोड़ों में है। मेरे वालिद का इनकार सुन के इस शख्स को बहुत गुस्सा आया और जाते जाते ये हमारा दरवाज़ा ज़ोर से मार के गया और दरवाजे में खड़ा होके कहने लगा कि अब तुम बचोगे तो मकान में रहोगे ना। तो मेरे वालिद थोड़े डर गए। मैं, मेरे वालिद और मेरी वालदा, हम तीनों करीबी थाने में गए और हमने इसके ख़िलाफ़ एक रिपोर्ट दर्ज करवा दी। और उसके बाद करीबन 1 माह तक कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, ना वो शख्स आया ना उसका पैगाम। लेकिन हमारे घर में अजीबो गरीब हरकतें होने लगीं। उसके कुछ टाइम के बाद हमें हमारे घर से एक मिट्टी की कटवी मिली जिसके अंदर उल्लू का सर कटा पड़ा था और उसके साथ कुछ अंडे पड़े हुए थे। ये तो हम देखते ही जान गए थे कि ये जादू है और ये भी जानते थे कि ये किसने किया है। और हमने जाके एक बहुत अच्छे मौलाना से सारी बात को डिस्कस किया और उन्होंने कहा कि आप अपने घर में सूरह बकरा का विर्द किया करें और उसे मोबाइल फ़ोन्स पे लगा के रख दिया करें, आपको इंशाल्लाह कोई नुकसान नहीं होगा। हमने कुछ टाइम ऐसा किया और फिर सब कुछ नॉर्मल हो गया था। तो हमने सूरह बकरा पढ़ना बिल्कुल छोड़ ही दिया था कि अब तो सब बिल्कुल नॉर्मल है। सूरह बकरा का छोड़ना और मेरे वालिद के दाएं हाथ के ऊपर एक बहुत मोटी सी गिल्टी बन रही थी जिसे छूने पे उन्हें बहुत तकलीफ़ होती थी। और मैं आपको बताता चलूँ कि मेरे वालिद फर्नीचर की एक शोरूम चला रहे थे और वो बहुत वेल बिल्ड थे क्योंकि उनका काम बहुत मेहनत वाला था। ये गिल्टी बढ़ती ही जा रही थी और मेरे वालिद और हम सब बहुत परेशान थे कि आखिर अचानक से ऐसा क्यों हो रहा है। हमारे घर की दाईं जानिब डॉक्टर अजहर रहते हैं जो कि ओटी में होते हैं और मेरे वालिद के बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। तो हम शाम को उनके घर चले गए और हमने कहा कि आप देख तो लें ये आखिर मसला क्या बन रहा है। तो उन्होंने कहा कि आपके हाथ में लाइपोमा है जो कि एक चर्बी की गांठ है। अब पता नहीं ये नुकसानी है या नहीं, हमें इसकी बायोप्सी करनी पड़ेगी। बायोप्सी का मतलब उसका एक टुकड़ा लेके उसे कैंसर के टेस्ट के लिए भेजना होगा। हम बहुत डर गए लेकिन उन्होंने हमें तसल्ली दी कि ये एक नॉर्मल सा टेस्ट है और लाजमी नहीं कि आपके साथ ये मसला होगा। तकरीबन 15 दिन के बाद बायोप्सी का रिज़ल्ट आया और डॉक्टर अजहर ने कहा कि हमें इससे फौरी तौर पे ऑपरेट करके निकालना पड़ेगा। मेरे वालिद ने कहा कि ठीक है। हम ओटी में गए, उन्होंने हमें बुलाया और कहा कि आधे घंटे के बाद आपका ऑपरेशन है, हम आपको लोकल एनेस्थीसिया देंगे, मतलब कि जगह सुन होगी और बस इसको हम निकाल देंगे। और हम गए और ऐसा ही हुआ। ऑपरेशन तो हो गया लेकिन ऑपरेशन के 1-2 हफ्ते के बाद मेरे वालिद का वज़न बहुत तेज़ी से गिरने लगा।
جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ وہ بہت ویل بلڈ انسان ہیں اور کافی محنت والا کام کرتے ہیں، تو اس لیے ان کا وزن بھی بہت تھا اور ان کی فزیک بھی بہت اچھی بلڈ تھی، لیکن ان کا وزن بہت تیزی سے گر رہا تھا اور ہم پریشان تھے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ تو ہم نے ان کا ڈائبٹیز کا ٹیسٹ کروایا جو کہ بالکل نارمل تھا، ہم نے ان کے تھائرائیڈ کا ٹیسٹ کروایا جو کہ بالکل نارمل تھا، ہم نے ایون ان کے کینسر تک کا ٹیسٹ کروایا، لیکن کوئی بھی بیماری سامنے آ ہی نہیں رہی تھی۔ سارے ٹیسٹ بظاہر تو نارمل تھے، لیکن وزن ایسے گر رہا تھا کہ ہم آپ کو کیا بتائیں۔ اور اب تقریباً 1.5 مہینہ گزر گیا تھا اور میرے والد کا وزن محض 55 کلو رہ گیا تھا۔ یوں لگ رہا تھا کہ وہ 15-16 سال کا ایک لڑکا ہو۔ پر ایک بات جو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آپریشن کے بعد بھی ان کی وہ بازو جہاں سے وہ گلٹی نکالی گئی تھی وہاں مسلسل درد تھا اور اب سوجن بن رہی تھی۔ ہم ڈاکٹر کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ ایک الٹرا ساؤنڈ لے آئیں تاکہ ہم دیکھیں کہ اس کے نیچے پس ہے یا پھر دوبارہ لائپوما ڈیولپ ہو رہا ہے۔ آسان الفاظ میں بولوں تو ڈاکٹر کہنا چاہتے تھے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ دوبارہ ٹیومر تو ڈیولپ نہیں ہو رہا۔ الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ جب آئی تو یہ بات بہت دنگ کر دینے والی تھی اور بہت حیران کر دینے والی تھی کہ ان کے بازو میں ایک چکور سی چیز تھی، جیسے مانو کسی نے کچھ باہر سے اندر رکھ دیا ہو۔ ایک چکور پیس تھا ان کے بازو کے اندر۔ ڈاکٹر نے کہا کہ یہ نارمل نہیں ہے، شاید آپریٹ کرتے ہوئے ان کے بازو میں کچھ رہ گیا ہے۔ میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ وہ اچھے خاصے وزن کے تھے اور اب ان کا وزن صرف 55 کلو رہ گیا تھا۔ میرے والد کی ہائٹ تقریباً 6 فٹ 2 انچ ہے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان کے جسم کی کیا حالت ہوگی۔ وہ اتنے کمزور ہو گئے تھے کہ وہ چکور چیز صاف صاف ان کے بازو میں اب نظر آ رہی تھی۔ ڈاکٹر نے جب آپریٹ کیا، ان کی سکن کو کھولا تو نیچے ایک تعویذ تھا جو کہ ہمارے پڑوسی، ہمارے ہمسائے ڈاکٹر نے وہاں رکھا تھا۔ ہم ان کی طرف گئے اور بہت خفا ہوئے اور ہم نے کہا کہ ہم آپ کے اوپر رپورٹ کروائیں گے، تو وہ ایک دم ڈر گئے اور کہنے لگے کہ اوٹی میں کسی نے ایسا کر دیا ہوگا، میں تو ایسا نہ کر سکتا ہوں، نہ سوچ سکتا ہوں، آپ کے والد تو میرے بھائی جیسے ہیں۔ ہم اوٹی میں گئے اور اس دن موجود عملے سے پوچھا، ان میں سے ایک لڑکا کچھ گھبرایا ہوا لگ رہا تھا، تو ہم نے اسے پریشرائز کیا، تو پہلے تو اس نے وہ بات خود پہ لی کہ میں نے کیا ہے، تو میں نے کہا کہ سچ بول دو، نہیں تو تم اندر سے باہر نہیں آ سکو گے۔ تو وہ گھبرا کے ایک دم ڈاکٹر کا نام لینے لگا کہ اس دن جو ڈاکٹر آپریٹ کر رہے تھے انہوں نے ہی کہا تھا کہ اس کو فیٹ کی لیئر کے نیچے رکھ دو اور سٹچ کر دو، مطلب کہ بازو میں موجود چربی کی لیئر کے نیچے رکھ کے ٹانکے لگا دو۔ تو اب صاف تھا کہ یہ کام تو ڈاکٹر نے ہی کیا تھا، جو کہ ہمارے اچھے دوست اور پڑوسی بھی تھے۔ ہم اب بہت تنگ ہو چکے تھے کہ آخر یہ سب ہو کیوں رہا ہے۔ ہم نے ڈاکٹر سے پوچھا تو وہ بالکل انکار کر رہے تھے، تو ہم نے کہا کہ ہم آپ پہ کیس کریں گے اور آپ کی بہت بدنامی ہو جائے گی، تو بہتر ہے کہ آپ ہمیں بتا دیں کہ آپ نے آخر ایسا کیا کیوں ہے۔ وہ رونے لگے اور کہنے لگے کہ مجھے لالچ ہو گئی تھی، اس عامل نے مجھے 4 لاکھ کی آفر کی تھی اور مجھے بس یہ کرنا تھا کہ یہ کاغذ کا ٹکڑا ایک شاپر میں لپیٹ کے آپ کے بازو میں رکھنا تھا۔ تو اب بات صاف تھی کہ آخر یہ سب ہوا کیوں تھا۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس تعویذ کو نکالتے ہی قریباً 2-3 مہینے کے اندر میرے والد پہلے کی طرح بہت ہیلدی ہو گئے، اور سچ کہوں تو پہلے سے بھی زیادہ ہیلدی ہو گئے۔ ہم نے ڈاکٹر پہ اور عامل پہ رپورٹ کروا دی اور ان پہ کیس کر دیا، جس سے وہ بھی باعزت بری ہو گئے، کیونکہ عدالت ان سب چیزوں کو کسی خاطر میں نہیں لیتی۔ اور اب ہم الحمدللہ اپنے مکان میں کافی سکون سے رہ رہے ہیں، پر پتہ نہیں کب وہ شیطان دوبارہ ہم پہ کوئی ایسا کارن کر دے۔ تو گائز، یہ تھی سٹوری اظہر کی۔
अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, और चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।